प्रोफेसर रफीक अख्तर साहब लिखते हैं कि मुझसे एक मिर्दई ने सवाल किया कि तुम तो साइंस में इतना इदराक रखते हो, क्या तुम समझते हो कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्मानी तौर पर मिराज की रात आसमान पर गए? तो कहते हैं मैंने उसी से सवाल किया कि क्या मैंने भेजा था जो मुझे हैरत हो, या किसी सिविल सर्वेंट ने या किसी मुल्क के सदर ने भेजा था? अगर तुम्हारे और मेरे नजदीक ये अल्लाह ने भेजा था तो क्या तुम ये नहीं समझते कि अल्लाह ये कुदरत रखता है कि किसी भी अपने बंदे को जिस्मानी तौर पर आसमान पर ले जाए? कहते हैं वो आए बाएं शाएं करने लगा। तो मैंने कहा डायरेक्ट सवाल पे आओ, इधर उधर मत जाओ। अगर तुम अल्लाह को मानते हो तो फिर ये मानना पड़ेगा कि इन अल्लाह यफ़अलु मा यशा, अल्लाह जो चाहता है कर सकता है। इसके बाद तो शक की गुंजाइश नहीं रहती, सिर्फ तशक्कुर और आजिज़ी इनकसारी रह जाती है। खैरत से कह दो कि सर झुका लें, गुमान से गुजरे गुजरने वाले, यहाँ खुद पड़े हैं जहद को लाले, कोई क्या बताए किधर से आए कहाँ गए थे, सुराग ऐनो मता कहाँ था, निशान कैफो इला कहाँ था, न कोई साथी न कोई राही, न संगे मंजिल न मरहले थे, कमान इम्कान के छोटे नुक्तों तुम अव्वल आखिर के फेर में हो, मुहीत की चाल से पूछो किधर से आए कहाँ गए थे, कोई हद है उनके उरूज की बला गल्लु लाब कमाल ही। तुमने हलीमा सादिया की बकरियों के पीछे पीछे देखा है, सिदरा पे जिब्रील के आगे आगे नहीं देखा। कतरे को समंदर जरे को सितारा करते हैं, कौनैन को खम आ जाता है जब जुल्फ संवारा करते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शादी के बाद दुनिया की दूसरी औरतें खूबसूरत क्यों लगती हैं? एक शख्स एक तजर्बाकार आलम दीन की खिदमत में हाजिर हुआ, सवाल किया कि शुरू में जब मेरी शादी हुई तो हज़रत मुझे लगता था कि मेरी बीवी से ज़्यादा इस दुनिया में कोई हसीन व जमील नहीं, लेकिन जब शादी हो गई, कुछ वक्त गुजर गया तो अब मुझे लगता है कि दुनिया की सारी औरतें मेरी बीवी से ज़्यादा खूबसूरत हैं। तो उस पर शेख कहने लगे मैं तुम्हें इससे ज़्यादा अजीब बात ना बताऊं? कहने लगा जी बताएं। कहने लगे अगर तुम्हारी शादी इस दुनिया की सारी औरतों के साथ कर दी जाए तो तुम्हें लगेगा कि गली के आवारा कुत्ते दुनिया की तमाम औरतों से ज़्यादा खूबसूरत हैं। इस पर वो शख्स चौंका तो शेख कहने लगे कि असल मसला तुम्हारी बीवी नहीं, मसला ये है कि जब इंसान का दिल लालची और हवस से भर जाए और इसकी निगाहें इधर उधर भटकने लगें और इंसान शर्म हया से आरी हो जाए तो फिर कब्र की मट्टी के अलावा कोई भी इसकी आंखों की हवस को ठंडा नहीं कर सकते। असल मसला ये है कि तुम अपनी निगाहों की हिफाजत। चंद ऑडियोस क्या लीक हुई, अच्छे अच्छों को जान के लाले पड़ गए, कहीं इज्जत का तमाशा न बन जाए, डिफेंड करते फिर रहे हैं। क्या हमें उस रोज़े रोशन से डर नहीं लगता जिसके बारे में कुरान में अल्लाह फरमाता है फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरिन यरा व मन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रिन यरा। कोई नेकी कोई अमल राई के दाने के बराबर भी छोटा हो अल्लाह उसे ला मौजूद करेगा। कोई बुराई तुम्हारी राई के दाने के बराबर भी हो और मफहूम है कि हो भी किसी पत्थर के नीचे मख्फी तो अल्लाह उसे ला मौजूद करेगा। क्या हमें उस रोज़ की शर्मिंदगी से डर नहीं लगता जिस रोज़ आपका तमाम डाटा लीक हो जाएगा? हम लोगों ने सिर्फ इकरारों बिल्लिसान ही किया है, तस्दीकों बिलकल्ब नहीं किया कि अल्लाह समीओ बसीर है। तस्बीह पे पढ़ रहे होते हैं समीओ बसीर है, समीओ बसीर है, सुनता है देखता है, लेकिन क्या यहाँ से इकरार भी किया है कि वो सुनता और देखता है? हमें खुदा से ज़्यादा कैमरे से डर लगता है, अपनी ऑडियोज़ डाटा लीक होने से डर लग रहा है, लेकिन उससे डर नहीं लगता कि हम लोगों के हुकूक गज़ब कर रहे हैं। क्या उसके बारे में हमसे नहीं पूछा जाएगा? तो इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफ़िला क्यों लुटा, मुझे राहज़नों से गिला। हकीम अब्दुल हई साहब सियालकोट के एक सूफ़ी बुजुर्ग गुजरे हैं। कहते हैं कि एक कुड़ी दा व्याह होया, बड़ी झटकी सी और सादा फहम सी बातें होती, मानी खेज हुआ करती। कहते ने कुड़ी अपनी मां नूं कहण लगी कि बेबे तू ऐनी जिंदगी गुजारी है 50 वरे साडे अब्बा जी दे नाल अपने खावंद दे नाल, ते मैनू वसण दा कोई चज ते दस। अब उसकी शादी हुई है और वो अपनी माँ से कह रही है कि मुझे कोई नसीहत करो, यानी मैनू वसण दा मां कोई चज ते दस। ते मां अगों नसीहत की कर रही है? मां कहती है पुत्रा एक गल मेरी पल्ले नाल बन लै कि सारा जहान नाराज हो जाए, सारे जहान नाल विगड़दी है ते विगड़ जाए, लेकिन एक खसम नाराज ना होवे। एक मुसन्निफ ने अपने मुताले के कमरे में कागज और कलम उठाया और उस पर लिखना शुरू किया। गुज़श्ता बरस मेरे पित्ते का ऑपरेशन हुआ, नतीजतन पित्ता निकाल दिया गया। बुढ़ापे में होने वाले इस ऑपरेशन की वजह से मुझे शदीद तकलीफ में से गुजरना पड़ा और मैं कई हफ्तों तक सिर्फ बिस्तर पे पड़ा रहा। इसी साल मेरी उम्र 60 बरस हो गई और मुझे अपनी पसंदीदा तरीन मुलाजमत से सुबकदोश होना पड़ा। मैंने नशर व अशात के इस इदारे में अपनी ज़िंदगी की कीमती 30 साल गुजारे थे।
اسی سال میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا اور مجھے اس دکھ پر اس صدمے سے گزرنا پڑا۔ اسی سال میرا بیٹا میڈیکل کے امتحان میں فیل ہو گیا۔ وجہ ایک کار حادثہ تھا جس کے نتیجے میں اس کے جسم پر پلسٹر لگا رہا اور کئی مہینوں تک وہ بستر پہ پڑا رہا۔ مصنف نے اس صفحے کے آخر میں یہ جملہ لکھا اور اپنی تحریر مکمل کر دی کہ آہ یہ کتنا ہی برا سال تھا۔ اتنے میں مصنف کی بیوی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے اپنے شوہر کے چہرے پر غمزدہ تاثرات کو دیکھا اور دیکھا وہ خلاؤں میں گھوم رہا ہے تو قریب آ کر پشت پہ کھڑی ہو گئی۔ کاغذ پہ جو لکھ رہا تھا وہ سب کچھ پڑھ لیا، خاموشی کے ساتھ کمرے سے باہر چلی گئی، اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ کمرے میں دوبارہ داخل ہوئی۔ اس کے ہاتھ میں ایک صفحہ تھا جس پہ کچھ لکھا ہوا تھا۔ اس نے وہ صفحہ لا کے اپنے شوہر کے لکھے ہوئے صفحے کے بالکل برابر رکھ دیا اور اس پہ لکھا تھا، گزشتہ برس میرے پتے کے درد سے مجھے نجات مل گئی، جس میں کئی سالوں سے جس درد میں جس کرب میں مبتلا تھا، میرا آپریشن بخیر و عافیت کامیاب رہا اور اسی سال میں نے اپنی زندگی کے 60 سال صحت مند تندرستی والی زندگی کے ساتھ مکمل کر لیے۔ ایک طویل ریاضت کے بعد مجھے ریٹائرمنٹ مل گئی۔ اب میں مکمل راحت اور سکون یکسوئی کے ساتھ کچھ اچھا لکھنے میں اپنا وقت صرف کر سکوں گا۔ اور اسی سال میرے والد صاحب 85 سال کی عمر میں صحت مند تندرستی والی زندگی گزار کر، بغیر کسی بیماری میں مبتلا ہو کر، بغیر کسی پر بوجھ بنے، اپنے خالق حقیقی سے سکون کے ساتھ جا ملے۔ اسی سال میرے بیٹے کو اللہ نے دوبارہ زندگی بخشی، جو کہ ایک بہت برا حادثہ تھا جس کے نتیجے میں ایک فولادی کار بھی تباہ ہو گئی، لیکن میرا بیٹا کسی معذوری سے بچ گیا۔ اور آخر پہ اس کی بیوی نے لکھا کہ یہ کتنا رحمتوں بھرا سال تھا جو میرے رب نے مجھ پہ نازل کیا۔ بے شک اللہ شکر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ دیکھیں، ایک عرابی بازار میں گھوڑا فروخت کر رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ گھوڑا پسند آ گیا۔ حضور اس کے قریب تشریف لے گئے، قیمت پوچھی۔ حضور کے اور اس عرابی کے مابین خرید و فروخت کا معاملہ طے پا گیا۔ اب حضور اپنے گھر کی طرف چل دیے کہ میں اس کو قیمت ادا کروں۔ عرابی پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ حضور تیز قدموں سے چل رہے تھے، عرابی تھوڑا آہستہ سے چل رہا تھا۔ اب جو لوگوں نے راستے میں دیکھا، انہیں معلوم نہیں تھا کہ حضور نے یہ گھوڑا خرید لیا ہے، تو لوگ اس گھوڑے کی قیمت لگانے لگے۔ عرابی کو قیمت جو حضور نے بتائی تھی، جو معاملہ طے پایا تھا، اس سے زیادہ قیمت ملنے لگی تو اس کی نیت بدل گئی۔ کہنے لگا، حضور اگر آپ یہ گھوڑا خریدتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ میں یہ کسی اور کو فروخت کر دوں۔ تو اس پر حضور نے فرمایا، کیا ہمارے اور تمہارے درمیان اس کی خرید و فروخت کا قیمت کا معاملہ طے نہیں پا گیا تھا؟ تو اس نے قسم اٹھا لی کہ میں نے یہ گھوڑا آپ کو فروخت کیا ہی نہیں، آپ اپنا کوئی گواہ پیش کریں۔ اب عرب کا اصول ہے کہ گواہ ہے تو آپ کے حق میں فیصلہ ہوگا، ورنہ نہیں۔ تو اس پر حضور نے فرمایا کہ میرا گواہ تو اللہ ہے، اس کے علاوہ تو وہاں کوئی موجود ہی نہیں تھا۔ تو عرابی کہنے لگا، میں نے یہ گھوڑا آپ کو نہیں بیچا۔ ہجوم میں ایک صحابی ہیں حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ آگے بڑھے اور کہنے لگے کہ میں اس معاہدے کا گواہ ہوں۔ جب یہ خرید و فروخت ہوئی، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ گھوڑا خریدا ہے۔ حضور نے رخ خزیمہ کی طرف موڑا اور کہا، خزیمہ کیا تم وہاں موجود تھے؟ تم تو وہاں موجود نہیں تھے، تم کیسے گواہی دے رہے ہو کہ میں نے یہ گھوڑا خریدا ہے؟ قربان جاؤں، حضرت خزیمہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان۔ حضور آپ نے فرمایا کہ اللہ ایک ہے، میں نے تصدیق کر لیا۔ حضور آپ نے فرمایا میں اللہ کا آخری رسول ہوں، ہم نے مان لیا۔ حضور آپ نے بتایا کہ یہ قرآن ہے، آسمان سے جتنی باتیں اتری ہم نے یقین کیا۔ حضور آج اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ گھوڑا میں نے خریدا ہے تو میرا ایمان یہ اجازت نہیں دیتا کہ میں اس بات سے اقرار نہ کروں کہ آپ نے گھوڑا خریدا ہے، میں گواہی دیتا ہوں۔ حضور مسکرائے اور فرمایا، آج سے خزیمہ کی ایک گواہی 2 لوگوں کی گواہی کے برابر شمار ہوگی۔ عرب میں 2 گواہیاں کاؤنٹ کی جاتی تھی۔ حضور نے فرمایا، آج سے خزیمہ اگر کوئی ایک شخص کے حق میں گواہی دے دے تو وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے یہ ثابت ہو جائے گا۔ فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ